बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक उसरासा चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है गुस्सा ना करना। तो चलिए देखते हैं कि रज़ा साकिब मुस्तफ़ा इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो चलिए मुलाहिज़ा करते हैं आज की वीडियो। तो एक शख्स ने हुजूर से कहा कि हुजूर मुझे कोई वसीयत कीजिए। हुजूर ने उसे इरशाद फरमाया कि तू गुस्सा न किया कर। उसने फिर कहा मुझे वसीयत कीजिए, तो आका करीम ने फिर फरमाया गुस्सा न कीजिए। उसने फिर कहा, ये बात एक बार नहीं, उसने कई बार हुजूर से पूछी। वो कोई और वसीयत तलब करना चाह रहा था कि ये तो ठीक है, कुछ और वसीयत भी कीजिए। इससे एक तो उस शख्स की ज़ाती सूरत हाल ऐसी होगी, और दूसरी ये है कि इस नसीहत की अहमियत के पेश नज़र कि गुस्सा जब इंसान को आता है तो वो मगलूब हो जाता है और बहुत गलत फ़ैसले कर बैठता है। इसलिए बार बार एक नसीहत पर ताकीद करना और उसका तकरार करना इस अमर की तरफ तवज्जो दिलाता है कि हमें मुआमलात के अंदर बहुत मुतदिल रहने की ज़रूरत होती है। जो शख्स गुस्से को नाफिज करने की ताकत रखता है, एक तो होता है कि बंदा गुस्से से ख़ुद अपने आप को बेचैन करेगा, लेकिन अपने गुस्से को नाफिज नहीं कर सकता, गुस्सा निकाल नहीं सकता, ख़ुद पेचो ताप खाएगा। लेकिन ये वो शख्स है जो गुस्से को नाफिज कर सकता था, उसके पास ताकत थी, लेकिन उसने इसके बावजूद गुस्से को ज़ब्त किया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला लोगों के सामने उसे बुलाएगा, तो अल्लाह ताला उसे इख्तियार देगा कि जन्नत की हूरों में से जिसके साथ तुम निकाह करना चाहते हो, जिसके साथ तुम रहना चाहते हो, तुम्हें इसका इख्तियार दिया गया है, इसलिए कि तुमने अपने गुस्से को ज़ब्त किया, उसको नाफिज करने की ताकत के बावजूद। और एक रिवायत हज़रत सुलेमान बिन सुरद रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, कहते हैं कुन्तु जालिसन मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में बैठा हुआ था। दो लोग थे, वो आपस में उलझ रहे थे। उनमें से एक शख्स का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, रगें फूली हुई थी, और एक दूसरे के लिए सब्बो शतम का माहौल पैदा हो गया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं ऐसा कलिमा जानता हूँ कि अगर ये कलिमा पढ़ लें तो इनका ये गुस्सा ज़ाइल हो जाएगा, इनकी जो कैफियत ख़त्म हो जाएगी। और वो क्या है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये पढ़ लें तो जो उनके अंदर है वो चला जाएगा। तो लोगों ने उस शख्स को कहा जिसकी रगें फूली हुई थी और गुस्से से उसका चेहरा सुर्ख हुआ जा रहा था कि ताउज़ पढ़ो, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो। और ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि जब गुस्से से इंसान बेकाबू हो जाए तो उसको चाहिए कि वो अपने गुस्से से बाहर निकलने के लिए ताउज़ पढ़े। एक रिवायत में है, अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया, तुम में से अगर कोई शख्स गुस्से में आए तो वो खामोश हो जाए, तो खामोशी से गुस्से का लेवल नीचे आना शुरू हो जाएगा। और एक रिवायत में इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स गुस्से में हो तो वो खड़ा हुआ हो तो वो बैठ जाए, और अगर उसका गुस्सा इससे ज़ाइल हो गया तो ठीक, वरना लेट जाए। यानी अगर वो खड़ा हो तो बैठ जाए, और अगर बैठने के बावजूद भी गुस्सा ख़त्म नहीं होने पा रहा तो लेट जाए, खामोश हो जाए, ताउज़ पढ़े और बैठ जाए या फिर लेट जाए। तो ये चार सूरतें गुस्से को कम कर देती हैं। तो गुस्से को नाफिज करने की बजाय कोशिश करनी चाहिए कि गुस्सा जो है वो फ़रो हो जाए, क्योंकि गुस्से में इंसान ऐसे उमूर कर लेता है कि बाद में उसको सख्त पछतावा होता है। अगर किसी शख्स के साथ कुरान मजीद नहीं है, कुरान मजीद के 2 रुकू, 4 रुकू, आधा पारा अगर किसी ज़िंदगी में रोज़ाना की बुनियाद पे नहीं है तो उसकी ज़िंदगी का नूर उससे रूठ गया है। घर तू मी खाही मुसलमान जीस्तन नेस्त मुमकिन जुज़ बकुरान जीस्तन। अगर तू मुसलमान बन के जीना चाहता है तो कुरान के बगैर एक लम्हा भी नहीं जी सकता।
تو قرآن کو اپنی زندگی میں اس طرح داخل کر لیجئے گا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے تمہارے ساتھ قرآن کی تعلیمات جڑی ہوں، کوئی دن قرآن مجید کی تلاوت سے خالی نہ ہو۔ ہمیں اس کی ترغیب دی گئی ہے اور یہ خوش بختی کی علامت ہے کہ تمہارے ساتھ قرآن ہو۔ فرمایا گیا کہ وہ سینہ ایک قبرستان کی طرح ہے جس میں قرآن نہیں ہے۔ تو ایک تو قرآن مجید کی کچھ صورتوں کو باقاعدہ یاد کر کے اپنے سینوں میں نقش کرنا چاہیے، جس طرح سورۃ الملک ہے قرآن مجید کی دوسری صورتیں، اگر اس کے علاوہ بھی آخری پارہ جو ہے اگر سب یاد ہو جائے تو کم از کم آدھا پارہ آخری یاد کر لیں۔ سورہ الواقعہ ہے، سورہ یاسین قلب القرآن کہا گیا ہے، ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے سے 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، اور جو شخص اپنے دن کا آغاز سورہ یاسین سے کرتا ہے سارا دن وہ اللہ کی امان میں رہتا ہے۔ سورہ حشر کی آخری 3 آیات پڑھنے کی تلقین کی گئی ہے شام سویرے، جو شخص صبح کو پڑھ لیتا ہے سارا دن امان میں رہتا ہے، اور اگر وہ فوت ہو جائے تو زمرہ شہداء میں لکھا جائے گا، اور جو شام کو پڑھ لے ساری رات اللہ کی امان میں رہتا ہے، فرشتے دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور اگر وہ فوت ہو جائے تو نام زمرہ شہداء میں لکھ دیا جاتا ہے۔ جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کی تلقین کی گئی ہے کہ ہر جمعۃ المبارک کو سورہ کہف کی تلاوت کرو، تو قرآن زندگی میں شامل کیا جائے، یہ بدبختی سے بچاتا ہے، قبر میں روشنی لاتا ہے، اجالے لاتا ہے، اور سورہ کہف پڑھنے والے کی قبر میں روشنی ہوگی، یہ قبر میں روشنی لے کے جائے گی۔ خاتون ہے تو وہ اچھے شوہر کو تلاش کرے جو کل بچوں کا اچھا باپ بن سکے، اور اگر مرد ہے تو وہ اچھی خاتون تلاش کرے جو کہ اچھی ماں بننے کی صلاحیت رکھتی ہو۔ اگر معاشرے میں ڈیمانڈ ہی ہوگی تو پھر یہ صلاحیتیں لوگ اپنے اندر پیدا بھی کریں گے۔ جب رشتوں کی ڈیمانڈ یہ نہیں رہے گی، ظاہری چمک دمک اور مال و دولت اور یہ ساری چیزیں ہوں گی تو پھر ظاہر ہے اس کی طرف دوڑ لگ جائے گی، اور جب اوصاف حمیدہ اور اچھی عادات، دینداری اور یہ چیزیں عورت کے لیے معیار قرار پائیں گی تو پھر رجحان فطری طور پہ ادھر ہو جائے گا۔ تو آج اگر ہمارے ہاں ان چیزوں کی کمی واقع ہو رہی ہے تو پھر اس کا سبب یہ ہے کہ ہمارے رجحان اور ہماری ترجیحات تبدیل ہو گئی۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ آپ جب پہرا دے رہے تھے، راتوں کو گشت کیا کرتے تھے، تو ایک خاتون اپنی بیٹی سے کہہ رہی تھی کہ دودھ میں پانی ملاؤ تاکہ ہم زیادہ پیسے کما سکیں۔ تو اس لڑکی نے کہا کہ امیر المومنین حضرت عمر نے دودھ میں پانی ملانے سے منع کر رکھا ہے۔ تو اس خاتون نے کہا کہ عمر کون سا دیکھ رہا ہے؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ عمر تو نہیں دیکھ رہا، عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت متاثر ہوئے اور اس دروازے پر نشان لگا دیا۔ واپس آئے، صبح ہوئی تو اپنے بیٹوں کو بلایا، اپنے بیٹے سے کہا کہ میں جو ہے وہ تمہارا ایک خاتون سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ جس طرح آپ کی مرضی ہو۔ تو پھر آپ نے اس گھر پیغام بھیجا اور اس بیٹی کے رشتے کے لیے اس کی ماں سے کہا۔ تو حضرت عمر کے فرزند کا نکاح ہوا اس خاتون سے، ان سے ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نکاح پھر عبدالعزیز سے ہوا، اور اس عبدالعزیز سے اور حضرت عمر کی پوتی سے پھر ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام حضرت عمر بن عبدالعزیز۔ تو اچھی مائیں۔ پیارے پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو نہایت ہی سبق آموز اور نہایت ہی اچھی لگی ہوگی۔ تو اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے،